तो हम किसके शाजिया हम आपके एक्सपीरियंस से शुरू करते हैं। शाजिया के एक्सपीरियंस से शुरू करते हैं। शाजिया ये जिंदगी भर कितना वजन रहा? मैं एक जो कहते हैं ना ओबीज बेबी थी शुरू से ही। एक पैदा होते फैट जो था मेरी जिंदगी का हिस्सा है और शायद हिस्सा रहेगा। हाँ। जिंदगी भर ये रहेगा मेरे साथ। और जब मैंने अपने आप को शुरू से ही जब भी देखती थी तो गुगलू और मोटी ताजी पैदा भी जो हुई तो अम्मी कहती ये देख सकते हैं आप, अभी शाजिया की पिक्चर है जो ऑन एयर हम दिखा रहे हैं। ड्रास्टिक चेंज, शाजिया का ड्रास्टिक चेंज है। और ये ड्रास्टिक चेंज ये कैसे लाई हैं ये देखिए, ये सारी पिक्चर्स देखें, क्योंकि शाजिया का ये रूप शायद आप लोगों ने नहीं देखा होगा। अब शाजिया मुख्तलिफ ड्रामों में आपको नजर आती है, लेकिन ये इसका मतलब वेट से लड़ना मुश्किल काम नहीं। अगर यहाँ बैठी शख्सियत आपके सामने ये कर सकती है तो आप भी लड़ सकती हैं अपने लिए, अपनी हेल्थ के लिए। जी शाजिया, शुरू करते हैं आपकी जर्नी। जी शाजिया इमोशनल हो चुकी है। हाँ, बहुत ज़्यादा, क्योंकि इतना वेट गिराना बहुत तकलीफ भी कभी कभी आपको दे देता है। आप जो होते हैं आइसोलेट हो जाते हैं, क्योंकि जब आप डाइट कर रहे होते हैं तो ये तो आपको पता होगा कि कितना मुश्किल हो जाता है कि हर चीज़ को अवॉइड करना, हर चीज़ से कि नहीं जी हम नहीं खा रहे। आपकी विल पावर कितनी स्ट्रांग आपको करनी पड़ती है? बहुत ज़्यादा तकलीफ दे हद तक आपको विल पावर अपनी स्ट्रॉन्ग करनी पड़ती है। लेकिन मैंने जब आपने क्या क्या सुना शाजिया, ये मतलब लाइक होता है ना जब एक वजन ज्यादा होता है आपको बहुत कुछ सुनने को भी मिलता है। वजन सबसे पहले तो आप ये देखें कि मैं इसी फील्ड में थी और मैं मोटापे में ही काम कर रही थी, लेकिन आप ये देखें किस कदर मजाक उड़ाया जाता है, किस कदर आपके टैलेंट को तो देखा नहीं जाता, लेकिन ये कि जितने भी माफ कर दे, कोई बात प्लीज। हाँ, जितने भी को आर्टिस्ट होते हैं वो आपको खुद एक मजाक बना रहे होते हैं। हाँ। आपका अगर उनकी बातचीत में नहीं होता तो उनकी नजरों में होता है कि दिख जाता है वो। और हमारे शोबिज़ में ये चीज मैंने नोट की है कि जो एक मोटी औरत है उसको एक मिजाह का एक एलिमेंट बना दिया जाता है कि कॉमेडी ही कर सकती है, ये कॉमेडी के अलावा कुछ कर नहीं सकती। लेकिन मैं शायद लकी थी कि मुझे स्टार्टिंग में ही बहुत अच्छे रोल मिले। जब मैं इतनी मोटी थी तब भी बहुत ड्रामेटिक और बहुत ज्यादा सीरियस रोल मिले मुझे। लेकिन मैं उस वक्त भी मेरी आंखें नहीं खुली थी। कैसे आपके दिमाग में आया कि अब मुझे जो अपना वजन इनसे पूछे इनको खुद से प्यार कब हुआ? ये इम्पोर्टेंट, ये बात बहुत। मैं आपको बताती हूँ कि पहले मुझे अपने आप से नफरत हो गई कि मैंने अपने आप को शीशे में देखना छोड़ दिया था। नहीं शाजिया, यहाँ से शुरू करते हैं, ये वेट बढ़ा कैसे था? वेट बढ़ा इस तरह से, बच्चों के बाद कह रही है ना, बच्चों के बाद भी नहीं बढ़ा, शुरू से जब मेरा बेटा हुआ उसके बाद मुझे अपने आप से प्यार था, बहुत ज्यादा प्यार था। मैंने अपना वेट फिर कम से कम 15 kg मैंने कम किया। मेरी जो हड्डियों का भी बोन का वेट भी बहुत ज्यादा है, तो मैं मैं 68 पे मैं बिल्कुल ऐसी लगना शुरू हो गई, क्योंकि आपका बॉडी हाइट से आते हैं। इस वक्त मैं 78 से 77 की हूँ, लेकिन आपको लगेगा कि मैं इतनी नहीं हूँ, मैं कम हूँ। लेकिन मैं खुद हैरान हो गई थी कि मैं कैसे लग सकती हूँ, हाइट बहुत ज्यादा है, बिग फ्रेम है आपका। तो बेटे के बाद भी मैंने अपना वेट कम कर लिया था। लेकिन कुछ लाइफ में ऐसी कुछ कंडीशंस आई, कुछ प्रॉब्लम्स आए। मैंने अपना एक सैलून खोला था, उसमें थोड़ा सा मुझे डिजास्टर फील फेस करना पड़ा, जिसकी वजह से मैंने क्या किया, अपने आप को कमरे में बंद कर लिया। मेरी सबसे फेवरेट चीज है चाय। मैं कुछ नहीं खाती पीती थी, बस दरवाजा बंद करके टीवी देखती रहती थी और चाय पीती रहती थी। जाहिर बात है जब आपके बॉडी में एक ही तरह का फूड आपके तो वो जा रहा होता है तो वो स्टोर करना शुरू कर देता है बॉडी को। और 6 महीने के अंदर जब मैंने अपने एक रूम का दरवाजा खोला था तो मैं ऐसी हो चुकी थी, दुबली हो गई थी। नहीं मोटी हो चुकी थी, इतनी मोटी कुछ नहीं खाया और सिर्फ चाय से चाय पीना और खाना भी। यहाँ चाय है, यहाँ जो डिप्रेशन है ना, डिप्रेशन से मोटी हुई थी। आपको असल में डिप्रेशन ने सुजाया था, मोटी नहीं हुई थी, आप फूल गई थी। डिप्रेशन से ये होता है कि आपकी बॉडी के जो एंडोर्फिन लेवल्स होते हैं ना, हैप्पी हार्मोन, वो खत्म होते हैं, टेक्निकली लेवल्स बहुत बढ़ जाते हैं। फिर आगे और बताएं। फिर उसके बाद
کام تو میں کر ہی رہی تھی, لیکن کام کرتی تھی, کوئی آپ کو پتا ہے کہ کس ٹائپ کی ہماری ٹائمنگز ہوتی ہیں, 10 سے 10 کی ٹائمنگ ہوتی ہے, اس کے اندر آپ کو ایکسرسائز کا کچھ موقع نہیں ملتا, پھر آپ کا گھر ہے, ہر چیز ہے, میں اور سب سے بڑی بات ہے شوٹ کا کھانا. شوٹ کے کھانے نے مجھے سجا دیا تھا, کیونکہ آپ جب اسٹریس میں ہوتے ہیں آپ ہر چیز کھا رہے ہوتے ہیں, آپ کو نہیں پتا چل رہا ہوتا کہ آپ کہاں کیا کر رہے ہیں. اچھا, ان 6 مہینے کے بعد جب آپ نے اتنا تو میں 110 kg ہو چکی تھی. پھر کیا کیا آپ نے, پھر نیکسٹ اسٹیپ یہ کب آیا آپ کے دل میں؟ نیکسٹ اسٹیپ تب آیا جب الارمنگ سچویشن تب آئی جب میرے نیز میں بہت زیادہ درد ہونا شروع, کیونکہ میرا باڈی ویٹ, میری ٹانگیں جو تھی یا میرے جو گھٹنے تھے وہ اٹھا نہیں پا رہے تھے. میں نے کہا یہ کیا ہو رہا ہے بھائی, اب کچھ. پھر اس کے بعد اسٹریس, انزائٹی, سر میں درد بہت زیادہ, بیک میں پین, ایون میری انگلیوں کے پورز میں پین ہونا شروع ہو گیا. سب سے زیادہ آپ کا وٹامن ڈی لیول بالکل ختم, بالکل لو ہو گیا ہوگا, آپ کا کیلشیم ختم ہو گیا ہوگا, اس لیے سب چیزیں مطلب اوور آل مطلب ٹوٹلی میں بالکل ختم ہو چکی تھی. میں صرف کام کر رہی تھی اوپر سے. تو کیا ایسی چیز تھی جو آپ کے دل کو ٹریگر کی کہ نہیں شازیہ چل پیار کروں گی اپنے آپ سے, کم کروں گی اپنے آپ کو؟ میں نے اپنے آپ کو شیشے میں دیکھا اور دیکھتی رہی, کافی دیر تک اپنے آپ سے باتیں کرتی رہی. کبھی کبھی اپنے آپ سے باتیں کرنا بہت اچھا ہوتا ہے. لوگ آپ کو یہ سمجھیں گے کہ آپ پاگل ہیں, لیکن نہیں, آپ کو سب سے پہلے شیشے میں دیکھ کے اپنے آپ سے باتیں کرنی چاہیے. اپنے آپ کو, ہم دوسروں کے اندر سے کیڑے نکال رہے ہوتے ہیں نا کہ یار تم تو اتنی نہیں ایسی لگ رہی ہو, تم تو موٹی لگ رہی ہو, تم تو دبلی لگ رہی ہو, کیا پتا وہ بیچاری کس سچویشن سے گزر رہی ہو. تو پہلے دوسروں کو کے کرٹکس بننے سے پہلے اپنے آپ کے کرٹکس بنے آپ. کہ میں نے شیشے میں دیکھا اپنے آپ کو, اور پھر میں نے واقعی شیشہ دیکھنا بہت ضروری ہوتا ہے. میں نے اپنا شیشہ دیکھنا بند کر دیا تھا, اپنا میرر سے کو دیکھتی ہی نہیں تھی, کیونکہ مجھے اپنے آپ سے نفرت ہونا شروع ہو گئی. میں لوز کپڑے پہننا شروع ہو گئی تھی کہ بھئی یار اس کو اوائڈ کرو, جتنا یہ بڑھ سکتا ہے اس کو بڑھنے دو. پھر جب میری طبیعت خراب ہونا شروع ہوئی, پھر مجھے ٹریگر ہوا کہ یار. تو آپ کسی کے پاس گئیں؟ جی, میں ڈاکٹر کے پاس گئی تھی, ڈائٹیشین کے پاس گئی تھی. میں یہاں پہ ہے نیشنل ہاسپٹل جو ہے یہاں پہ, جی وہاں پہ میں ڈاکٹر سائمہ رشید کے پاس گئی. اچھا, ان کے پاس کہ میں کیا کر سکتی ہوں, مجھے بتائیں, کیونکہ مجھے تو اتنی بھوک لگتی ہے کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں ہر چیز کھا جاؤں, اور خاص طور پہ چائے بسکٹ. ابھی بھی نہیں چھوڑ پاتی. چائے بسکٹ میں نہیں چھوڑ سکتا. جی جی بالکل ایسا ہی ہے. میدا اور شوگر جہاں ملتا ہے آپ کی باڈی میں ایک ایڈکشن پیدا کر دیتا ہے. آپ ایک بسکٹ پہ کبھی اینڈ اپ نہیں کریں گے. نہیں, ایک بسکٹ پہ آپ کوئی بھی نہیں چھوڑ سکتا. ایک بسکٹ 2 سے 3 آپ کا اینڈ اپ ہوگا. تو میں نے ان کو بتا دیا تھا کہ یہ میری کمزوری ہے, اور تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے, اسی کے حساب سے ہم اس کو ڈیل کرتے ہیں. پھر انہوں نے کہا کہ آپ کو چائے بسکٹ کھانے کا شوق ہے, ٹھیک ہے کوئی بات نہیں ہے, لیکن پھر آپ ایک کام کریں کہ آپ اپنا جو کیلری کاؤنٹ کریں, اور اس کے بعد جو اگر یہ چائے بسکٹ کی اتنی کیلری ہے نا تو پھر اتنا کھانا چھوڑیں گی. بالکل ایسے ہی آپ اتنا کھانا چھوڑیں تاکہ یہ ہے کہ وہ کیلری آپ کو جتنی آپ کی باڈی کو چاہیے وہ کاؤنٹ ہو کے. آپ ابھی ایسے کرتی ہیں؟ جی ایسا ہی کرتی ہوں. ابھی پتہ یہ کیلری کاؤنٹ بڑا آسان ہو گیا, گوگل پہ ڈالیں گی نا ہر چیز کی کیلری آپ کے پاس آ جاتی ہے. میں ایسا کرتی ہوں اپنے ساتھ, گھڑی میں ہر کسی کو تو نہیں فون کر سکتی, سو جب مجھے کچھ ایسا ہوتا ہے تو میں کیلری کاؤنٹ کرتی ہوں. اچھا چلے یہ آ گئی.